अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। शम्स जुनून की एपिसोड नंबर 89 का पार्ट 4 लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आतिशदान में आग बुझ चुकी थी। ऐसा लगता था बाहर की यकपस्ता हवाओं ने जैसे कमरे की दीवारें चीर डाली हो। हर खिड़की हर दरवाजा बंद था, मगर सर्दी थी हड्डियों में उतर रही थी। जावियार को अपना बाजू सर्दी और दबाव से शल होता महसूस हुआ। आज सर्दी की शिद्दत से लाशऊरी तौर पर इसके साथ जरूरत से ज्यादा ही लिपटती जा रही थी। गरम चाय और गरम चादर और वो खुद पर ऐसे लपेटी हुई थी कि सावियार के बदन का बेशतर हिस्सा खुला हुआ सर्दी के वार सह रहा था। इसके दाएं बाजू पर वो अपना सर रखे सुकून की नींद में डूबी थी और वो अपनी पलकों के बोझ तले दर्द को बर्दाश्त करता जा रहा था। दर्द से ज्यादा जावियार को अपना अंग अंग चूर होता हुआ महसूस हुआ। जानान, जानान। मोबाइल पर रिपीट मोड पर गाना अभी तक चल रहा था। जानान। जावियार के लबों ने जंबिश की। इसकी उंगलियां बेहद नरमी से आयश के बालों में सरक रही थी। वो बेहद गहरी नींद में थी। जानान। जावियार की भारी आवाज इस बार तेज थी। आयश नींद से जाग गई थी। वो ऊपर को होते इसे नींद भरी आंखों से देखने लगी। जो बाजू कुछ देर पहले आयश की कमर पर नहीं था, अब इसकी गिरफ्त आयश की कमर पर मजबूत थी। वो आंखें मूंदे हुए था। जानान, जानान। द मीनस्ता द ख्वादा सरूंदी द जानान द संदरी पर खिला जानान जानान ख्वागारा ख्वागा गोरी जानान जानान। वो आंखें मीचे बजते गाने के लिरिक्स ऊंची आवाज में गुनगुना रहा था। आयश ने इसके हिसार से निकलने की सही की। जानान, जानान। इसकी गुनगुना इसकी गुनगुनाहट मजीद ऊंची हुई गई। गिरफ्त मजीद सख्त हो गई। जानान, जानान। अब सिर्फ वो जानान जानान ही गा रहा था। गाने के बकिया लिरिक्स में इसे कुछ दिलचस्पी न थी। आयश ने इसके हिसार से निकलने की नाकाम कोशिश की। वो अपनी आंखें खोले इसे देखने लगा। आयश इसकी स्याह आंखों में सुर्खी देखते निगाहें झुका के मज़ाहमत तर्क कर दी थी। इन सुर्ख डोरों से इसे वहशत होती थी, कभी खौफ आता था, मगर अब जब वो ये सुर्ख डोरे देखती तो वहशत होती। ये सुर्खी इसे सिर्फ झुकने पर मजबूर करती थी। वो रेड फ्लैग था और वो इसे ग्रीन फ्लैग हमेशा मोहब्बत रही थी, जहाँ कोई बाउंड्रीज न थी। ना इसके दिल का कत्ल हुआ, ना इसके एहसासात का, ना इसकी इज्जत नफ्स का। इन आंखों की सुर्खी ने तो हजार बार इसकी इज्जत नफ्स कुचली थी। इतनी बार कि वो अपने ही कफस से समझौता कर गई। न करती तो मसीद कुचली जाती। वो आर्श के गाल पर आती इसके सुनहरी लट को बेहद नरमी से कान के पीछे अड़स गया। इसे नरमी से अपने हिसार से आज़ाद किया। आर्श इसके बासों पर दबाव डालते खड़ी हुई थी। जावियार ने कराह लबों में दबाई, बचाते हुए भी इसे अपने जख्म के बारे में न बता सका। न पता नहीं क्यों वो चाहता था वो खुद जान ले वो कितनी तकलीफ में है। क्यों क्यों वो हर क्यों का जवाब था इसके पास। वो मान भी गया था, मगर कहना जरूरी न था। ना वो कभी कह सकता था। वो आयश को देख रहा था, जो सिंपल सी ग्रीन रंग की फ्रॉक में मलबूस थी। अपने सुनहरी बालों को ढीले से जोड़े में मुकेद हुआ था। वो पहले तो कभी अपने बालों को जोड़े में मुकेद नहीं करती थी। अब क्यों? वो बेचैन हुआ। वो अपने बालों से इस कदर इश्क करती थी, इन्हें बेदर्दी से छूती तक न थी। अब जिस बेरहमी से बालों को लपेटना था, सावियार को अजब से दिल में कसक महसूस हुई थी। वो अब अपनी शॉल तलाश कर रही थी जो जावियार के नीचे दबी थी। जावियार ने अपनी शॉल इसकी तरफ बढ़ा दी थी। मेरी शॉल आपके नीचे है, वो दे दे, इसने आहिस्तगी से कहा। ये लो, बेहद संजीदगी से कहा।
وہ بنا کوئی بحث کیے اس کی شال خود پر لپیٹ گئی۔ پہلے کب جو مانگا تھا اس نے دیا تھا، بلکہ مانگا ہی تو نہ تھا۔ وہ دل ہی دل میں ہنستے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ زاویار بایاں بازو سر کے نیچے رکھی اسے دیکھنے لگا، بلکہ اس کے نقوش حفظ کرنے لگا۔ اس کمرے میں ایک دروازہ تھا، نظر آیا۔ وہ تیزی سے اس دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ عائش نے وہ دروازہ کھولا تو برفیلی ہوا سے وہ فریز ہوئی تھی۔ یہ دروازہ باہر گلی کی طرف کھلتا تھا۔ وہ جلدی سے بند کرتے چٹخنی چڑھا گئی۔ ان چھوٹے گھروں میں رہنے والے لوگ بے حد صاف ہوتے ہیں۔ بظاہر آپ شہر والوں کو ان لوگوں کی غریبی سے نفرت ہوتی ہے۔ آپ شہریوں کو ان چھوٹے چھوٹے گھروں میں گندگی نظر آتی ہے، مگر ایسا نہیں ہے۔ یہ لوگ لبرل نہیں ہوتے، صرف مطلب حرام کی کمائی کھا کھا کر لبرل نہیں ہوتے، ورنہ یہ لوگ بھی کمروں کے اندر ہی گندگی کا سامان ضرور کرتے۔ وہ آنکھیں میچے بولا۔ اس کی طرف سے وہ جواب کا انتظار کرنے لگا۔ کل رات سے خاموشی چپ جو رہی تھی، پھر خوبصورت آواز نے گانوں میں رس کھولا۔ حویلی والوں نے تو اپنا آنکھ مار کر حکومت طاقت پیسہ حاصل کیا، گندگی کا سامان تو وہ بھی کمروں میں کرتے ہیں۔ لبرل ہونے کے لیے حرام کھانا ضروری نہیں، ظالم اور فرعون ہونا بھی ضروری ہے۔ وہ کہتے ہی کمرے سے چلی گئی۔ وہ لب کھینچ گیا مگر ہونٹ کے کونے مسکرائے تھے۔ عائش برآمدے میں بنے واش روم کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی، مگر چاروں نہ چار الٹے قدموں باہر آئی۔ وہاں پانی کا کوئی انتظام نہ تھا۔ وہ کمرے میں واپس آئی تو زاویار بیٹھا ہوا اپنی آستین اوپر چڑھائے اپنے بازو کو دیکھ رہا تھا۔ اس سے پہلے عائش کی نظر پڑتی وہ اپنی آستین نیچے کھینچتے بازو کو ڈھک گیا۔ اپنی گردن تیچی کرتے عائش کے چہرے کو دیکھا۔ عائش کو اس کے مغرور نقوش درد میں نظر آیا، جیسے وہ اندر ہی اندر کوئی درد تکلیف دبانے کی کوشش کر رہا ہو۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اگلے ہی لمحے وہ اسے حشاش بشاش نظر آیا، جیسے کوئی درد چھو کر بنا سے گزرا ہو۔ عائش تلخی سے سر چٹک گئی۔ درد دینے والے کو درد نہیں ملتے۔ وہ خاموشی سے اس کے عقب سے نکلتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ عائش صوفے پر بیٹھتی سر کو ہاتھوں میں گرا گئی، بغیر سانس لیتے اس گھر میں وہ مزید کچھ دیر بھی کیسے رہے گی آخر۔ اگلے ہی لمحے اس نے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھیں گیلی اور گلابی تھیں۔ سانس لیتے وجود کی قبر میں سانسیں گھٹ سکتی تھی، جو بغیر سانس کے ہوا سے کیا فرق پڑتا ہے؟ قبر ہو یا کھلا میدان، وہ نم سا مسکرائی۔ وہ صوفے کے پشت سے سر ٹکا گئی۔ سردی اس کی ہڈیوں میں گھس رہی تھی۔ وہ بے حس بنی بیٹھی رہی، مگر کچھ دیر بعد اسے احساس ہوا وہ بے حس تھی، مگر اس کا جسم آج بھی سب کچھ محسوس کرتا تھا۔ وہ درد تھا۔ وہ گہرا سانس لیتے صوفے سے اٹھتے باہر آئی۔ زاویار برآمدے میں کچھ پتھروں کے اطراف میں لکڑیاں جلا رہا تھا۔ آگ بھڑکی تو وہ کھڑا ہوا۔ برآمدے میں ہی کچھ برتن پڑے تھے، جن پر موٹا پلاسٹک ڈالا ہوا تھا۔ وہ ایک پتیلا پکڑے اب صحن کی طرف بڑھ گیا۔ وہ صحن پر چڑھی کئی فٹ برف کو کھروچ کھروچ کر پتیلے میں بھر رہا تھا۔ عائش سے حیرانگی سے دیکھ رہی تھی۔ سردار زاویار یہ سب کرتا عجیب لگا تھا، بے حد عجیب۔ وہ برف والا پتیلا جلتی آگ پر رکھ گیا۔ برف پگھلنے لگی۔ کیا برف واقعی میں پگھلنے لگتی ہے؟ برآمدے سے اوپر صحن پر چڑھا، جہاں کئی فٹ پر برف پڑی تھی۔ اسے چڑھنے مشکل ہوئی۔ بازو کا زخم چین نہیں لینے دے رہا تھا۔ رات سے برف پڑتی ابھی کچھ دیر پہلے ہی تھمی تھی۔ صحن مزید کئی فٹ اونچا ہو گیا تھا۔ وہ اس برف کی اونچی ڈھلوان پر کھڑا کچھ تلاش کر رہا تھا، بغیر کسی گرم چادر اور کوٹ کے۔ اس کا چہرہ سرخ تھا، ایسا لگتا تھا برفیلی ہوا جیسے اس کے چہرے کو کاٹ رہی ہو۔ وہ ضبط کر رہا تھا، اس کا مضبوط جسم ہلکا ہلکا کپکپا رہا تھا۔ بالآخر اسے بیلچہ نظر آ ہی گیا۔ وہ صحن میں رکھی گئی پلاسٹک کے اونچے سے ڈرم پر رکھا گیا تھا، برف میں دبا۔ اس کا سرا ہی نظر آ پایا۔ زاویار نے ہاتھوں سے برف ہٹا کر وہ بیلچہ پکڑا اور وہ اب صحن کے دروازے کے آگے سے برف ہٹا رہا تھا۔
वो नजर आना बंद हो गया था। आयश अपनी आंखें पिघलती बर्फ पर जमा गई, जो तेजी से पिघल रही थी। वो दरवाजे से बर्फ हटाते अब दरवाजा खोलकर बाहर गली से बर्फ हटा रहा था। सर्द हवाओं के थपेड़े इसके बाजू और वजूद को शल कर गए, मगर वो फिर भी बर्फ हटा रहा था। पैसा, हुकूमत, ताकत विरसे में मिल सकती है, मगर इसे बरकरार रखने के लिए खून पसीना एक करना पड़ता है। ताकत बरकरार रखने के लिए मजबूत होना पड़ता है। वो आम इंसान था, मगर इसकी हैसियत आम इंसान से न थी। वो सरदार साफियार था, उसे हर हाल में खुद को पहाड़ की तरह मजबूत दिखाना ही था। तभी तो इर्तिजा की मौत का एक आंसू आज तक इसकी आंख से न बहा था। वो दर्द छुपाना जानता था, मगर खुद को दर्द देने वालों को वो मुर्दों की सिफ में ला खड़ा कर देता था। बहरहाल सरदार सावियार का इंसाफ भी बेरहमाना होता था। तभी तो इसे जालिम सरदार सावियार कहते थे। वो गली से बर्फ से वो गली बर्फ से साफ करते सहन में आया। अब वो सहन से बर्फ हटा रहा था, ताकि आयश को बरामदे से ऊपर चढ़ने में आसानी हो। बरामदे में खड़ी आयश गर्दन उठाए से देखने लगी। अब वो फिर से नजर आ रहा था। वो अपनी पूरी कुव्वत लगाए बर्फ हटा रहा था। वो रुककर गहरा सांस लेता, अपने दाएं बाजू को देखता, फिर से बर्फ बेलचे से उठाने लगता। ऐसा करते इसके चेहरे पर नमी आन ठहरी थी। शायद नम बर्फीली हवाओं की वजह से इसके चेहरे पर नमी थी। ये इंसान सच में पत्थर था। इस पर किसी चीज का असर न होता था। आयश उसे देखते यही सोचकर रह गई। वो छलांग मारकर बरामदे में कूदा था। बर्फ पिघल चुकी थी, अब बर्फ पानी बन चुका था। जावियार ने पतीला आग से पकड़ने के लिए कपड़ा तलाश किया। ऐसे कुछ नजर न आया। वो आयश की तरफ बढ़ा। आयश ने बेख्तियार चंद कदम पीछे लिए। जावियार ने इससे लिपटी शॉल की तरफ हाथ बढ़ाया। आयश मजीद पीछे हुई। मेरी है, वो कहते इसके वजूद से शॉल उतार गया। आयश लब भींच गई थी। वो इसे बगौर देखते वो शॉल अपने गर्दन में डाल गया। गहरी निगाहें अपनी बीवी के सख्त इश्तियाल ज़दा चेहरे पर ही थे। लबों के कोने फिर से महम से मुस्कुराहट में ढले थे। वो पतीले की तरफ बढ़ा था। झुकते हुए अपनी शॉल के कोनों से पतीला उठाया और वो वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। अब तुम जा सकती हो, वही रोबदार भारी लहजा। मगर मगर सरदार सावियार इसके लिए इतनी देर तक तगतू कर रहा था। नीली आंखों में बेयकीनी तर आई थी। वो इसकी नीली आंखों में बेयकीनी की तहरीर पड़ चुका था। नीली कांच से शफाफ आंखें, जहाँ हर तहरीर, हर तस्वीर वाज़ेह थी। मगर इन दोनों में सावियार खान कहीं नहीं था। वो बेनियासी से सर झटक गया। अगर वो नहीं था तो कोई और भी नहीं था। ये बेनियासी नहीं थी, ईमान था या गुरूर था। इससे खुद पर गुरूर था। इसने कभी खुद पर किसी को फोकियत न दी थी। वो खुद अपनी नज़र में बेपनाह सहरंगेज तिल्स्माती मर्द था, जिसके सहर से पीछा छुड़वाना आसान न था। हाय रे ये मगरूरियत! फिर सरदार सावियार को पता नहीं था, जब मान गुरूर टूटता है तो पत्थर के बुत टूट जाते हैं। तो वो खमीर का गुंधा हुआ आम इंसान था। आयश ने अपना एक कदम आगे बढ़ाया ही था कि इसके शाने किसी भारी बोझ तले आए। मेरा सब कुछ तुम्हारा ही है। इसके कान के पास सरगोशी हुई। आयश ने बेख्तियार पीछे मुड़कर देखा। वो वहां नहीं था, मगर इसकी गर्म शॉल इसके शानों पर थी और कान पर गर्म सांसों की हिद्दत अभी तक थी। आयश कमरे में आई तो आतिशदान में लकड़ियों के चटकने की आवाज़ आ रही थी। वो पंचों के पल बैठे अपनी पिस्टल की मैगजीन निकाले, गोलियां चेक करते, पिस्टल की नाल को अपने सीने से रगड़ कर साफ कर रहा था। पिस्टल की ऐसे हिफाजत करता था जैसे वो कोई कीमती मता हो। आयश ने इसे देखते लग दांतों तले दबाया। इसने मैगजीन पिन वापस पिस्टल में डाली थी। इसने चैम्बर खींची थी। ठा ठा ठा, कमरा गोलियों से गूंज उठा था। आतिशदान की आग मजीद भड़क उठी थी। आयश की रंगत सफेद पड़ी थी। खौफ से नहीं, बल्कि बेखबरी से। इसे खबर न थी वो गोलियां चलाएगा। यहाँ रहकर वो मौत के खेल से वाकिफ हो चुकी थी। गोलियां ना भी चली फिर भी मौत हो जाती थी।
खून ना भी बहे फिर भी खून रिसता था। वो इसकी तरफ गर्दन मोड़े मुस्कुराया। बर्फ से ठंडी मुस्कुराहट आयश को इस मुस्कुराहट से खौफ व महसूस हुआ। थोड़ी देर पहले वाले से मुख्तलिफ इंसान था। पिस्टल की नोक को चूमते खड़ा हुआ। वो मुस्कुराते हुए इसकी तरफ बढ़ा था। आयश खुद पर बेहिसी ताहिज जाहिर किए बेखौफ सी इसे देख रही थी। वो पिस्टल की नाल आयश की पेशानी पर रख गया था। आयश बेखौफी से इसकी आंखों में देखती रही। क्या तुम्हें निडर बनाए हुए है आयश खानज़ादा? ये बात कि तुम्हें नहीं मार सकता। पिस्टल की ठंडी नोक आयश की पेशानी से होती गर्दन पर आन ठहरी थी और पिस्टल की नोक को आयश की थोड़ी सी नीचे रखता इसका चेहरा ऊपर उठा गया था। तुम्हें एक बात बताऊं, ये खिलौना नहीं है। जब ये चलती है बड़े बड़े सुरमा का गला खुश्क हो जाता है, जुबान तालू से चिपक जाती है। देखते देखते ही वो चिल्लाने वाले के कदमों में ढेर हो जाते हैं। डरा करो खातून खाना मुझसे, ना सही इस बेरहम हथियार से। वो बर्फ सी नाल को अब आयश के गाल पर रख गया था। आयश के जिस्म में हल्की सी कपकपाहट हुई। जावियार की आंखें किसी जख्मी शेर की मानंद दिखाई देती थी। सुर्ख बेरहम पिस्टल की नाल अब आयश की पसलियों में खुब रही थी। तुम्हें लगता है मैं तुम्हें कभी नहीं मारूंगा तो तुम्हारी सोच गलत है। सोचो, हर वो बात सोचो, मैं तुम्हें क्यों नहीं मार सकता। तुम्हें गोली मारने की हजार वजूहात मिलेंगी, मगर न गोली न मारने की एक वजह भी न मिलेगी। पिस्टल की नोक बहुत बुरी तरह आयश की पसलियों में चुभ रही थी। तकलीफ आयश के चेहरे पर वाज़ेह थी। गरम हिद्दत ज़दा कमरे में आयश के पेशानी पर मोती चमक रहे थे। मरने की ख्वाहिश करना और बात थी और मरना और। इसे अपनी मौत पर यकीन था, मगर सामने खड़े इंसान पर यकीन न था। वो बेरहम शैतान था जिसे सब कुछ तवक्को की जा सकती थी सिवाय अच्छाई और रहमदिली के। वो आयश की पसलियों पर पिस्टल रखे इसकी नीली आंखों में बुगौर देख रहा था। लफ्ज बलफ्ज हर तहरीर पड़ चुका था। आयश की नीली आंखों में ढेरों आंसू आन ठहरे थे। तो कह रहा था, मैं तो कह रहा था गोली मारने की हजार वजूहात थी, मगर न मारने की एक भी ना थी। यानी वो इसे मारने के लिए यहाँ लाया था। अहमद खानज़ादा। वो नजरें झुकाए पड़पड़ाया। कल रात से क्या मुझे रोके हुए था तुम्हें मारने के लिए बेवकूफ़ औरत। नाल पसलियों में मजीद खूबी थी। जो पश्तों में कहा था अब साफ साफ लफ्ज़ों में कहा। मेरा मौत का वक्त शायद कल रात नहीं, अभी है। साफियार की आंखों ने सर्च महरी गहरी हुई थी। इन आंखों का रंग नीला होता या फिर इतनी जादुई न होती तो वो इस औरत को मारने में शायद एक लम्हा न लगा था। ये आंखें तो नफरत के पहाड़ रेसा रेसा करने की ताकत रखती थी। इन आंखों में खौफ देखते साफियार के दिल को कुछ हुआ था। दिल पसीजा था। इसे खुद पर गुस्सा आ रहा था। इसे अजब सा रंज हुआ, शायद अपने दिल की कैफियत पर मलाल सा हुआ। जो भी था, सारे जज्बात एकदम इस पर वारद हुए थे। वो गुस्से से आयश को बाजू से खींचते दीवार के साथ लगा गया था। मैं कमज़ोर नहीं हूँ, सुना तुमने? मैं कमज़ोर नहीं हूँ, मैं तुम्हें मार सकता हूँ। आयश के भल-भल आंसू बहने लगे। ज़ावियार ने खुद को मज़ीद कमज़ोर महसूस किया। तुम आंसू बहाओ या मेरे कदमों में गिरो, मगर अब की बार तुमने कुछ भी किया, मैं तुम्हें सज़ा नहीं दूंगा, बल्कि तुम्हें मार डालूंगा। वो पिस्टल का चैम्बर एक बार फिर से खींचते इसके दिल के मकाम पर रख गया। गलती हुई नहीं, गोली यहाँ डाली नहीं। आयश इसकी हर बात पर गर्दन हिलाकर रह गई थी। वो एकदम एक मजबूत औरत से एक कम उम्र लड़की बन गई थी, जिसे हर चीज़ से खौफ आता था, जिसके पास इसका कोई ना था, जिसके पास इसका कोई अपना न था। सामने खड़ा इंसान इसके लिए बड़ा ही जालिम था। साफियार का दिल पूरी तरह पसीजा था। वह कमज़ोर पड़ रहा था। वह इन आंसुओं के आगे खुद को हार रहा था।
وہ پستل کی نوک اب اپنی کنپٹی پر رکھے نیچے سے اوپر سے نیچے سرکانے لگا۔ صرف چند آنسوں خود کو بری طرح لعن تان کیا۔ صرف چند آنسوں، وہ ایسا تو نہ تھا۔ چند آنسوں پر اس کے دل میں درد اٹھنے لگے۔ سر اٹھاتے پستل اپنی قمیض کی جیب میں ڈالی۔ چہرے پر وہی صفاقی تھی جو اس کا حصہ تھی، آنکھوں میں وہی بے رحمی، وہی کمزور آنا تھا۔ وہ کمرے میں کچھ تلاش کرنے لگا۔ عائش دیوار کے ساتھ لگے اسے خوف سے دیکھ رہی تھی۔ مطلوبہ چیز نہ ملنے پر سافیار کو غصہ اٹھ کر آیا تھا۔ آنکھوں کی سرخی گہری ہوئی تھی۔ اس نے جھکتے ہوئے عائش کی چادر زمین سے اٹھائی اور عائش کی طرف بڑھا تھا۔ اس کے ہاتھ کمر پر لے جاتے بے حد سختی سے باندھے۔ عائش آنکھیں پھیلائے سے دیکھ رہی تھی۔ وہ بے حد نرمی سے اسے بازوں سے جکڑے صوفے پر بٹھا گیا تھا۔ وہ اس کے قدموں میں پنجوں کے بل بیٹھا۔ میں تھوڑی دیر کے لیے باہر جا رہا ہوں، یہاں سے بھاگنے کی کوشش بھی نہ کرنا، سمجھ آئی؟ عائش حیرانگی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ یہاں سے بھاگ نہ جائے، وہ اسے اب اس کے لیے کر رہا تھا۔ اسے اس لمحے سافیار کی آنکھوں میں ڈر، دہشت نہیں بلکہ خوف نظر آیا تھا۔ بہت بری سزا دوں گا رومیو، ٹائٹان تم پر چھوڑ دوں گا۔ اور اس وقت کسی چھوٹے سے بچے کی ماں نے دھمکی دیتا لگ رہا تھا۔ آنکھوں میں چھپا اضطراب صاف نظر آ رہا تھا۔ سردار سافیار ہار گیا۔ اس کی ہار عائش ملک دیکھ چکی تھی اور وہ واقعی میں ہار گیا تھا۔ احساس عیاں ہو چکے تھے، جذبے وارد ہو چکے تھے۔ وہ اب سردار سافیار نہ رہا تھا، وہ بے مول ہو چکا تھا۔ جیسے کبھی عائش بے مول ہو کر اس کی زندگی میں چلی آئی تھی، آج سردار سافیار کے جذبات بے مول ہو چکے تھے۔ جذبے ہمیشہ غلط انسان کے سامنے وارد ہو جائیں گے، وہ خود داری مقدر ہو جاتی ہے۔ جذبے سچے تھے، مگر جس کے لیے تھے وہ اس کے لیے نہ تھی۔ سمجھ رہی ہو نا؟ جان لے لوں گا تم پر، اپنے کتے چھوڑوں گا جن کے پاس نہ جذبات ہوتے ہیں نہ ہمدردی۔ تمہاری بوٹی بوٹی نوچ ڈالیں گے۔ عائش نے سافیار کی سیاہ آنکھوں میں ابھرتی بے چینی کو دیکھا۔ عائش نے ہر دھمکی پر اس بات میں سر ہلایا۔ تم پر یقین نہیں۔ وہ سر جھکا گیا۔ ہارا ہوا سردار سافیار خانزادہ، جیسے ابھی کچھ دیر پہلے وہ تھی ٹوٹی بکھری ہاری ہوئی عورت۔ لمحوں میں سب بدل گیا تھا۔ جذبات کیا عیاں ہوئے، حکومت بدل گئی تھی۔ اب وہ حاکم تھی اور وہ محکوم۔ نہیں جاؤ گی کہیں بھی؟ عائش کی بھیگی آواز پر اس نے سر اٹھایا تھا۔ عائش کا دل ہنسا تھا۔ اسے بھی اس کی طرح اس پر یقین نہ تھا۔ تم جا سکتی نہیں۔ وہ نیلی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے گھبرایا۔ عائش نے ڈرتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ یکدم نیلی آنکھوں سے جل تھل بارش ہوئی۔ سردار سافیار نے ہار پھر سے اس کی سیاہ آنکھوں میں آن ٹھہری تھی۔ ہلنا مت یہاں سے، اسی برف والے گھر میں دفنا دوں گا۔ وہ دھمکی دیتے کمرے سے نکلا۔ کنڈا لگا گیا تھا۔ عائش آنکھیں میچ رہی تھی، ہاتھ سختی سے کمر پر بندھے تھے۔ دروازہ وہ باہر سے بند کر گیا تھا۔ وہ کہاں بھاگ سکتی تھی، وہ بھی اتنی برف باری میں۔ اس کے پر تو کٹے ہوئے تھے، وہ تو پھڑ پڑا بھی نہ سکتی تھی۔ پھر بھی سردار سافیار ڈر رہا تھا۔ پہلی مرتبہ ملک الموت جان لینے سے ڈر رہا تھا۔ یہ تو عجب بات ہوئی نا، ہے نا؟ اور ڈریسنگ روم کے دروازے کی ہول میں چابی گھماتے اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے پشمینہ داخل ہوئی۔ وہ پچھلے 2 دن سے اسے دیکھتے ہی ڈریسنگ روم میں بند ہو جاتی تھی۔ وہ اس وجہ سے کمرے سے باہر چلا گیا۔ وہ اس کی غیر موجودگی میں کمرے میں رہتی۔ جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوتا، وہ خود کو ڈریسنگ روم میں بند کرتی تھی۔ پچھلے 2 دن سے یہ چھپن چھپائی کا کھیل دیکھتے درکزی خانزادہ کا خون ابل رہا تھا۔ پشمینہ کھانے کی ٹرے عنایا کے سامنے کارپیٹ پر رکھے جا چکی تھی۔ درکزی اس کے سامنے آلتی پالتی مار کر بیٹھ گیا۔ ان دونوں کے درمیان 3-4 فٹ کا فاصلہ تھا۔ بیچ میں کھانے کی ٹرے رکھی تھی۔ کھاؤ کھانا، وہ سرد آواز میں بولا تھا۔ عنایا خاموشی سے سر چکائے کھانا کھانے لگی۔ اسے اپنے بچے کا سامنے بیٹھے انسان سے زیادہ خیال تھا۔
کھانے سے وہ ناراضگی دکھا سکتی تھی۔ جب تک عنایہ نے کھانا ختم کیا ویسے سنجیدہ نظروں سے دیکھتا رہا۔ کھانا ختم ہوتے ہی وہ ٹرے سائڈ پر کھسکا گیا۔ اب وہ سنجیدگی سے اپنے ہاتھ میں پکڑے موبائل میں ایک نمبر ڈائل کر رہا تھا۔ یہ لو، بات کرو۔ اس نے عنایہ کے کان سے فون لگایا۔ ہیلو آہل، میں ٹھیک ہوں۔ ہاں میرا موبائل بند ہے، وہ نیٹ ورک ایشو رہتا ہے۔ سم چینج کروں گی، ہاں بالکل ٹھیک ہوں۔ وہ ٹھہری ہوئی آواز میں آہل سے بات کر رہی تھی۔ آہل کو مطمئن کرنے کے بعد وہ اب سہلے سے بات کر رہی تھی۔ بات کرنے کے بعد اس نے فون دروازے کی طرف بڑھایا۔ وہ اس سے لیتے فون سائڈ پر رکھ گیا۔ جو سکون اپنے گھر والوں سے بات کرنے کے وقت عنایہ کے چہرے پر تھا اب رخصت ہو چکا تھا۔ اب وہ زخمی نگاہوں سے دروازے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ متعدد بار اپنے گھر والوں سے بات کر کے انہیں مطمئن کرتی آئی تھی، مگر ہمیشہ کی طرح ان سے بات کرنے کے بعد اس کا چہرہ مضطرب ہو جاتا تھا۔ آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے تھے۔ آپ کو لگتا ہے آپ یہ سب کر کے مجھ پر اپنی دھاک بٹھا لیں گے؟ آپ کو لگتا ہے میں آپ سے خوفزدہ ہو جاؤں گی؟ نہیں، مجھے ایسا نہیں لگتا۔ صاف لفظوں میں کہا، میں تم پر اپنی دھاک تو تب بٹھاؤں گا جب تمہیں خدشہ ہو کہ میں تمہیں نقصان پہنچا سکتا ہوں۔ تم اچھی طرح جانتی ہو اس ساری دنیا میں تمہیں مجھ سے کم از کم کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا۔ وہ تھوڑا آگے کو ہوا۔ شرابی رنگ کی آنکھیں براؤن یا سیت بھری آنکھوں سے ٹکرائیں۔ اور اس پوری دنیا میں سب سے زیادہ نقصان آپ ہی نے مجھے پہنچایا ہے۔ عنایہ کی بے آواز ہچکی بندھی تھی۔ بمشکل اپنی آنکھوں کو بہنے سے روکا تھا۔ یہ تمہیں لگتا ہے سوین، ورنہ تمہیں تو میں نے سخت ہاتھ سے نہیں چھوا۔ وہ مزید آگے ہوا۔ سختی سے کبھی نہیں چھوا نہیں، پھر بھی مجھے توڑ دیا۔ اس بار وہ اپنے بہتے آنسوؤں کو بہنے سے روک نہ پائی تھی۔ توڑا تو ہے تو جوڑوں گا بھی میں ہی، مگر اس کے لیے تمہیں خود کو بدلنا ہوگا۔ وہ قطعیت سے کہتے کھڑا ہو چکا تھا۔ آپ کو لگتا ہے میں آپ کے ڈراووں میں آؤں گی؟ میں اپنے گھر والوں کو سب کچھ بتا دوں گی۔ وہ چٹک پڑی تھی۔ پھر کیا ہوگا؟ اس نے مطمئن لہجے میں دیوار سے ٹیک لگائے۔ اب وہ اپنی جیکٹ سے ریوالور نکالے اس کے بلٹس چیک کرنے لگا۔ وہ یہاں آ کر مجھے آپ کی قید سے نکالیں گے؟ عنایہ اس کے چہرے پر بے حسی دیکھتی ہنسیانی ہوئی تھی۔ بالکل ٹھیک کہا، اس لیے تو میں اس پل پر ان کا خیر مقدم ہوں۔ بخیر راگ لے ٹو مائی ہیون۔ وہ سر کو خم کرتے مسکرایا۔ سرایت بھری بے رحم مسکراہٹ۔ پھر جھک کر ان کا اصل والا خیر مقدم کروں گا۔ اس کی شفاق ہنسی گونجی تھی۔ آپ ایسے نہیں کر سکتے، آپ اتنے شفاق نہیں ہو سکتے۔ عنایہ چیخ اٹھی تھی۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ کیوں نہیں شفاق ہو سکتا؟ جب وہ لوگ شفاق ہو سکتے ہیں تم شفاق ہو سکتی ہو، میں کیوں نہیں؟ ہم لوگ شفاق ہیں، میں شفاق ہوں۔ وہ اپنے سینے پر انگلی رکھتے کھڑی ہوئی تھی۔ ہاں تم شفاق ہو۔ پچھلے 2 مہینوں میں میں تمہارے سامنے ٹوٹا بکھرا رویا۔ تمہیں مجھ پر ترس نہیں آیا؟ تم مجھے اذیت پر اذیت دے رہی ہو۔ تم مجھ سے میرا سب کچھ چھین لینا چاہتی ہو۔ وہ لوگ یہاں آئیں گے، مجھ سے میرا بچہ اور بیوی چھینیں گے۔ تمہیں لگتا ہے میں کہوں گا کہ آؤ اور لے جاؤ مجھ سے میرا سب کچھ؟ میں اپنی ہی زندگی، اپنی ہی خوشیاں انہیں آسانی سے دے دوں گا؟ تمہیں اور میرے بچے کو جو مجھ سے دور کرے گا میں اس کے لیے شفاق ہو جاؤں گا۔ یہی دنیا کا دستور ہے، جو جیسا ہوتا ہے اس کے ساتھ ویسا چلو، ورنہ لوگ آپ سے آپ کی سانسیں چھین لیں گے۔ نہیں خان، کسی نے آپ سے کچھ نہیں چھینا آپ نے ہے۔ ہماری کہانی میں صرف شفاق آپ ہیں۔ وہ آگے کو ہوتے اس کا گریبان مٹھیوں میں جکڑ گئی۔ کیا کیا ہے میں نے؟ کیا کیا ہے آپ نے؟ وہ اس کے سوال پر تب اٹھی تھی۔ بتاؤ مجھے، تمہیں چھوڑ کر کبھی اس کے پاس کیا؟ تو کیا یہی احساس جرم آپ کو مار رہا ہے؟ وہ اس کے سوال پر مزید تب اٹھی تھی۔ نہیں، احساس جرم نہیں ہے۔ احساس جرم تو تب ہوتا جب تم یہ سمجھتی کہ میں نے اسے اس کا حق نہیں دیا۔ تمہیں تو یہ لگتا ہے کہ میں نے اسے ہر حق دے دیا۔ وہ تلخی سے مسکرایا۔
अगर नहीं दिया तो देने के लिए तड़प रहे हैं। तड़प तो तुम्हारे लिए है, क्या तुम मुझे समझती हो? तुम्हें मेरी तकलीफ नजर आती है? वो उल्टा सवाल करने लगा। ओ खुदाया, वो कबर्ड के साथ लगे अपने बाल मुट्ठियों में जकड़ गई। बदन लरसने लगा था। तुम्हें मेरे बच्चे का जरा ख्याल नहीं। वो एक और इल्जाम इस पर धर गया। ये बच्चा मुझे अपनी जान से ज्यादा अजीज है। वो अपने पेट पर हाथ रखते टूटे बिखरे लहजे में बोली, अच्छा, कैसे अजीज है बताओ मुझे। पिछले 1.5 माह से तुमने मेरी जान सूली पर नहीं लटकाई हुई क्या? इस बच्चे का तुम्हें ख्याल होता तुम यूं करती? वैसे सख्ती से दोनों बाजों से जकड़े हुए था। क्या किया है मैंने? वो इसके इल्जाम सह नहीं पा रहे थे। अपनी हालत देखो तुम। जर्द रंगत स्याह हल्के बुझा हुआ बेरौनक चेहरा, क्या ऐसा होता है एक माँ बनने वाली औरत का चेहरा? तुमने मुझसे बेहद तकलीफ दी है स्वयं। कभी इतना नहीं डरा जितना अब डरता हूँ। तुमने मुझे डरा दिया है। इसके लहजे में गर्व उतर आया था। धोखा दिया मुझे। गले में आंसुओं का फंदा लगा। दिया धोखा? मगर तुमसे बेवफाई नहीं की कभी। धोखे की सजा इतनी बड़ी नहीं होती जितनी बड़ी तुम दे रही हो। मैं ऐसा धोखा देती, दिल में किसी और को बसाकर आपकी जिंदगी में दाखिल हो जाती। क्या करते आप? क्या बेवफाई सिर्फ जिस्मों की होती है? क्या दिलों की बेवफाई नहीं होती? इसने भी जवाबन कर्ब से पूछा। वो धोखा तब होता, तब स्वयं जब मैं स्टिल किसी और को अपने दिल में बसाए होती। मैं तुम्हारे साथ हाल में जीता। मासी मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं। बेहिसी से कहा। झूठ झूठ सब झूठ। अपने आप को सही साबित करने के लिए आपको खुद को अजीम साबित कर रहे हैं। झूठी भुगस दलीलें दे रहे हैं। कोई और मर्द होता मैं मान लेती, मगर मेरे सामने दरखजी खानजादा खड़ा है जिसकी हर दूसरी शख्सियत है। वो लफ्ज़ चबाते हुए इसके करीब हुई। हमारे निकाह की रात मैंने आपसे कहा था कि मैं किसी और से मोहब्बत करती हूँ। कैसे खून उतरा था आंखों में जब माइकल को मेरे साथ क्लब में देखा। कैसे कर्ब छाया था आपकी आंखों में। मर गए थे आप इस वक्त। वो इसकी आंखों में देखते ठंडे ठंडे लहजे में बोल रही थी। ये सब इसलिए कह रहे हैं, पता है, सामने खड़ी लड़की सर से पैर तक आपके लिए वफा में लिपटी हुई है। आपसे मोहब्बत करती है। वो अब नम सा हंसी थी। और मलाला की जिंदगी में गजीम था। इसे गोलियां क्यों मरवाई थी? और अगर आप इतने ही अजीम हैं, अभी तक मलाला को माफ़ क्यों नहीं किया? वो आंखों में सजाया लिए दरख्ते की आंखों में खून उतरा देख रही थी। मैं बताऊं? वो मुस्कुराते हुए अलमारी से टेक लगा गया। ठंडा बर्फ लहजा। जो शख्स जो कुछ फासले पर खड़े मर्द के अंदर उतर रहा था। आप मर्दों के पास अपनी बेवफाई धोखे को जस्टिफाई करने के लिए हजार दलीलें होती हैं। पहली दलील, खुदा ने आपको हक दिया। हाँ, दिया हक। दूसरी शादी का हक खुदा ने दिया। अपने सीने पर बाजू बांधे मुस्कुराई थी। किस सूरत में, किन हालात में? कभी जानने की कोशिश की, क्या झूठ बोलने पर लानत नहीं भेजी गई? क्या गज़ब, क्या गज़ब को जहन्नुम में वईद नहीं सुनाई गई? अगर आप मुझसे निकाह के बाद मलाला से शादी करते, ये होती बेवफाई। मगर इसे अपने निकाह में रखकर मुझसे झूठ बोलकर निकाह किया, ये होता है धोखा प्लस बेवफाई। मुकान मुकारदार लहजे में बोली। ड्रेसिंग रूम में अगले कई लम्हों तक खामोशी छाई थी। ठंडी कारदार खामोशी जो दो जिस्मों में उतर रही थी। दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले खड़े थे, अपने सामने मौक़िफ़ पर डटे। कोई दिल से मान कर झुकने को तैयार न था। वो दूसरा माफ़ करने को तैयार न था। मर्द के पास 4 शादियां करने का जवाब है, मगर एक को भी खुश रखने की अहलियत नहीं। वो अब तंजिया मुस्कुराई। क्या कमी है मुझ में? खूबसूरत नहीं, जवान नहीं, माँ नहीं बन सकती थी क्या? या फिर बेवफाओं में या फिर बेवफा हूँ, या बहैसियत औरत मुझ में ताबेदारी नहीं। अब ये मत कहिएगा कि मैं बदतमीज़ हूँ। मैं आपकी फर्माबरदार नहीं। जब आपने मुझे तोड़ा, तब आई मेरे अंदर, मेरे मुंह में ज़ुबान, वो ज़ख्मी सा हंसी। सामने खड़ा मर्द खामोश था, बिल्कुल खामोश।
اس کے پاس لفظ ختم ہو گئے تھے، یا پھر لفظوں میں سے تلسم کے سامنے والی کھڑی عورت پر پھونک دیتا تھا۔ یا آپ کا مجھ سے دل پر کیا؟ بتائیں، کیا کمی ہے مجھ میں؟ کوئی ایک ریزن دے دیں، میں آپ کو بانٹ لوں گی دوسری عورت کے ساتھ۔ ملالہ کو جلانے کے لیے مجھے استعمال کیا، صرف اسی تکلیف دینے کے لیے مجھے اپنی زندگی میں لائے۔ تلسم ٹوٹ چکا تھا، کچھ نہ بچا تھا۔ سامنے کھڑی عورت تو اس کی محبت کو بھی تسلیم نہ کرتی تھی۔ دھوکہ دینے والا، جھوٹ بولنے والا سب سے پہلے اس اعتبار کو ختم کرتا ہے جو دھوکہ کھانے والے کو اس پر ہوتا ہے۔ درخزی خانزادہ دیوار سے ٹیک لگائے آنکھیں میچ گیا تھا۔ یہ الزام سراسر غلط تھا۔ اس نے ملالہ کو جلانے کے لیے اس سے نکاح کیا۔ اس نے تو ہیل ہونے کے لیے نکاح کیا تھا۔ اس نے تو ہنسنے کے لیے نکاح کیا تھا۔ اس نے تو اس خوشی کے لیے نکاح کیا تھا جو سامنے کھڑی لڑکی سے اسے ملتی تھی۔ اسی طرح اس لڑکی کی آنکھوں کی سچائی نے اپنے سحر میں جکڑا تھا۔ وہ منافق نہ تھی، وہ ریاکار نہ تھی، وہ تو اس کی نفرت کے سحر میں جکڑا گیا تھا۔ جھوٹی محبت کا ڈسا ہوا تھا۔ سچی نفرت نے اس کے زخم بھر دیے تھے۔ اس نے تو صرف جینے کے لیے نکاح کیا تھا۔ بھیگی مگر مضبوط آواز نے پھر سے اس خاموشی کو توڑا تھا۔ آپ کچھ بھی کر لیں درخزی، کچھ بھی، میں آپ کو معاف نہیں کروں گی۔ بہت بار سوچا، بہت بار کوشش بھی کی، میں نے خود کو بہلایا، میں نے اس رشتے کو بچایا، مگر میں ہار گئی درخزی، میں ہار گئی۔ اس لہجے میں ٹوٹے کانچ کی کرچیاں تھیں۔ آپ کمرے سے باہر قدم بھی رکھتے ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے آپ کے پاس چلے گئے ہیں۔ آواز میں اب کرب تھا۔ میں اتنی ازارہ نہیں، میں دوسری یا پہلی عورت بن کر رہوں۔ آپ اسے چھوڑ بھی دیں گے تو مجھے ایسا لگے گا جیسے آپ اس کا جوگ لے کر بیٹھے ہیں۔ آپ ہنسیں گے، مجھے لگے گا اسے یاد کر رہے ہیں۔ آپ کی آنکھوں میں آنسو ہوں گے، مجھے لگے گا آپ اس کے لیے رو رہے ہیں۔ آپ خاموش ہوں گے تو مجھے لگے گا آپ نے مجھ پر احساس عظیم کر دیا ہے۔ اس عورت کو چھوڑ کر اعتبار چکنا چور ہو گیا۔ درخزی جو میرے اور آپ کے بیچ تھا، وہ مضبوط لہجے میں بول رہی تھی، یقین کریں مجھے آپ سے محبت نہ ہوتی، میں آپ کے لیے لڑتی، میں اس بچے کے لیے لڑتی، میں قسمیں دیتی اس عورت کو چھوڑ دے، مگر مجھے آپ سے اتنی محبت ہے درخزی، میں کسی دوسری عورت سے لڑوں گی تو میری محبت جھوٹی پڑ جائے گی، میں جھوٹی پڑ جاؤں گی۔ میں اب برش جیسی نہیں ہوں، میں سرنڈر نہیں کرتی، میں جھکتی نہیں ہوں، میں معاف نہیں کرتی، میں کسی انسان کو اپنا پاگل پن نہیں بناتی۔ مجھے جینا آتا ہے، مجھے انسانوں کے بغیر جینا آتا ہے۔ میں خود کو چنتی ہوں ہمیشہ۔ بہت پہلے زران بھائی کے احسان کو چنا تھا، تب خود پر کسی اور کو چنا۔ حال دیکھ لیں میرا، مگر اب نہیں۔ وہ دو ٹوک لہجے میں بولتے دروازے کی طرف بڑھی تھی، مگر اسے رکنا پڑا تھا۔ سرد پھپکار پر اس کی روح ہی نہیں، قدم بھی جکڑے گئے تھے۔ اگر تم مجھے جان چکی ہو کہ میں کیسا ہوں تو یہ بھی جان لو کہ پھر تم یہاں سے کبھی نہیں جا سکو گی۔ وہ آہستگی سے چلتے اس کے عقب میں آن ٹھہرا تھا۔ اس کے ٹھنڈے ہاتھ عنایہ کی شانوں پر آن ٹھہرے تھے۔ تم جب خود کو چنو گی تب تک میں تمہیں چنوں گا۔ اس کھیل میں جیت صرف میری ہوگی۔ اپنی بیوی بچے کو کبھی خود سے دور نہیں جانے دوں گا۔ اگر تم مجھ سے دور چلے گئی میں کبھی تمہارے پیچھے نہیں آؤں گا۔ وہ جھکتے ہوئے ہنسا تھا، برفیلی ہنسی، مگر مسئلہ یہ ہے کہ تم اس حویلی سے باہر قدم نہیں رکھ سکتی۔ وہ کہتے کہتے 30 قدموں سے ڈریسنگ روم عبور کر گیا تھا۔ بھرم کرور ٹوٹنے کے لیے ہوتا ہے، درگزر سے ٹوٹنے کے لیے۔ وہ نم آنکھوں سے مسکراتے ہوئے ڈریسنگ روم میں بیٹھتے چلی گئی تھی۔ امریکہ کی سٹی لاس اینجلس کے ایک فلیٹ میں بیٹھے 3 نفوس زندہ ہوتے بھی سانس نہیں لے رہے تھے۔ نرم اندر کو دھنسے صوفے پر بیٹھی سبرینا ملک مصطفیٰ ملک کے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ طاقتور عورت کو آج آنسو بہانے کے لیے کمزور مرد کے کندھے کی ضرورت پڑ گئی تھی۔ وہ وہاں ہی آ گئی تھی جہاں سے سفر شروع کیا تھا، مگر سب کچھ اگنور کر سامنے صوفے پر بیٹھے احسان ملک کی آنکھیں شدت گریہ سے سرخ تھیں۔ یہ خواب ساری عمر دیکھا تھا، آج جب پورا ہوا تو دل کی ہر دھڑکن کہہ رہی تھی کاش یہ خواب ادھورا ہی رہتا، کاش ویسے ہی ہوتا جیسے پہلا تھا، کاش منظر بدل جاتے، سبرینا ملک اس منظر سے غائب ہو جائے، کاش ادھوری خواہشوں والی زندگی پھر سے لوٹ آئے جس میں وہ عائش ملک اور مصطفیٰ ملک اپنے آنسو اندر
उतारते एक दूसरे के सामने मुस्कुराए। काश आज भी मंजर ये होता, वो लोग सबरीना मलिक को एक नाकाम माँ कहते तल्खी से हंस पड़ते। काश इस मंजर में आयश होती, काश सबरीना मलिक न होती। वो आयश और मुस्तफ़ा मलिक काश जिंदगी एक कसक के साथ गुजर जाती। जिंदगी बोझ तो न बनती। वो अपने बाल मुट्ठियों में दबोचे सर सोफे के पुर्श पर टिका गया था। टेबल पर आयश मलिक की फ्रॉक पड़ी थी जिस पर खून सूख गया था। क्या करूं मुस्तफ़ा, मैं क्या करूं? मेरा दिल कर रहा है मैं साफियार के टुकड़े टुकड़े कर दूं। मेरी बेटी को मार दिया और कुछ ना कर सकी, मैं क्या करूं? सबरीना मलिक बिलख बिलख कर रो पड़ी थी। अजान मलिक की आंखें सुर्ख हो चुकी थी। वो ये तमाशा पिछले 1.5 हफ्ते से देख रहा था। मुस्तफ़ा मलिक दिल पर हाथ रखे हुए थे। ये यकीन करने से इनकारी थे कि आयश नहीं रही। बस करें ये ड्रामा, बस कर दें खुदा के लिए। अजान मलिक चीखा था। बड़ी ताकत थी आपके पास, अब कहाँ गई? मेरी बहन को मरवा कर आप यहाँ बैठी आंसू बहा रही हैं। तुफ है आप पर, तुम ये कैसे बात कर रहे हो? माँ है ये तुम्हारी। ये मेरी माँ नहीं, सिर्फ आपकी बीवी है। आपकी वजह से हुआ ये सब। आप जैसे कमज़ोर मर्द की वजह से सारी उम्र इस औरत के सामने कमज़ोर पड़ते रहे। इस औरत ने किसी का ख्याल ना किया। जब हमारी ज़िंदगी में वापस आई, जहर घोल गई। वो चीख रहा था, इसका जिस्म हाँफ रहा था। मैंने क्या किया है? सबरीना मलिक रो पड़ी थी। आपने किया सब, आपने। जब आप हमको हमारे पास होना चाहिए था, आप नहीं थे। इतने फ़ोन कॉल्स की कैसी माँ है आप? अपने बच्चों तक को फ़ोन अटेंड नहीं करती थी। अब भी ना आती आप। आयश जिंदा तो थी। आपके आने से पहले ही मेरी बहन की आप कातिल हैं। वो शिद्दत गिरिया से चीख रहा था। इसका कमज़ोर जिस्म खड़ा रहने के काबिल न था। वो बमुश्किल ही अपने कदमों के सहारे खड़ा था। मैंने जो किया इसे बचाने के लिए किया। तो फिर कहाँ है आयश? मार दिया इसे? मैंने नहीं मारा। सबरीना मलिक की आवाज़ नहीं निकल रही थी। हलक दुख रहा था। आप बहुत खुदगर्ज हैं। आपने मार दिया मेरी बहन को। कहाँ गई वो ताकत, वो पावरफुल सबरीना मलिक? वो चीख रहा था। सब कुछ है मेरे पास, मगर क्या करूं? तुम्हारे रिकॉर्ड किया हुआ बयान, तुमने इर्तिजा को कत्ल किया। मुझे तुम्हें ट्रायल के लिए पेश करना पड़ेगा। इस सावियार के पास बहुत ताकत है। जैसे तुम्हारी तबीयत है, तुम्हें यहाँ की अदालतों ने सेफ जोन में भी रखा। वो तुम्हें मरवा देगा। वो तुम्हें किसी भी सूरत में जिंदा नहीं रहने देगा। आप मेरी वजह से नहीं डर रही, बल्कि आलियान को जो गोलियां मरवाई इससे डर रही हैं। आपको मेरी जिंदगी का नहीं, अपनी रेपुटेशन, अपनी सजा का खौफ है। अजान मलिक की बात पर सबरीना मलिक कपकपाते हाथों से सोफे को जकड़ गई। खुदगर्ज औरत, खुदगर्ज बीवी, खुदगर्ज माँ, अजान तनफ्फुर से कहता चला गया। सबरीना मलिक ने तारीक चेहरे के साथ मुस्तफ़ा मलिक की तरफ देखा, जो दिल पर हाथ रखते सोफे से नीचे कर गए थे। मुस्तफ़ा, सबरीना मलिक चीखते हुए मुस्तफ़ा मलिक की तरफ बढ़ी थी। चलें जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, तो हम याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।